बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन कराम, खबर यह है कि अमेरिका से पाकिस्तान के लिए ख़तरे की घंटियाँ नहीं घंटे बज चुके हैं। इससे पहले बहुत सारी खबरें आई, बहुत सारी चीज़ें पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक हुई, चाहे वो वहाँ से करारदाद मंजूर होना हो, या हमने ये देखा कि मुख्तलिफ सेनेटर्स ने मुख्तलिफ मामलात के अंदर पाकिस्तान को ख़त लिखे, ख़ास तौर पर ना सिर्फ पाकिस्तान को ख़त लिखे बल्कि अपने प्रेसिडेंट को खत लिखे पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के बारे में, यहाँ पर जो पॉलिटिकल इम्प्रिजनमेंट हो रही है, जिस तरह से खास सियासी जमात को टारगेट किया गया, या बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके मुतालिक इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हुई। नाना कराम, इतना पाकिस्तान को अफेक्ट नहीं हुआ। ये जो कदम अब उठा है, ये पाकिस्तान के लिए अब तक का सबसे खतरनाक कदम समझिए उठा दिया गया है। ट्रंप हुकूमत की जानिब से ये सबसे बड़ा काम पाकिस्तान के लिए कर दिया गया है। नाज़रीन करम, इससे पहले भी आपको पता है कि ट्रंप की इंतज़ामिया के अंदर जो लोग हैं वो नेचुरली पाकिस्तान के खिलाफ हैं। चाहे मार्को रूबियो हो, आपने उनकी पुरानी तकारीर उठा के देख लीजिए या पुरानी उनकी सोच उठा के देख लीजिए, तो वो कभी भी मतलब वो पाकिस्तान को बहुत बड़े मद्दाह नहीं रहे हैं, बल्कि उनका क्रिटिसिज्म है, ख़ास तनकीद है। इसी तरह से तुलसी गैबर्ड हो या बाकी मुख्तलिफ लोग माफ़ कीजिएगा जो कि ट्रंप इंतज़ामिया में हैं, वो किसी सूरत भी पाकिस्तान के मद्दाह नहीं है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के मुख्तलिफ जो इक़दामात हैं उनके बहुत बड़े क्रिटिक हैं। लेकिन किसी भी तब्दीली ने, किसी भी शख्स ने या किसी भी आने वाली पोस्ट पर नए बंदे ने उतना पाकिस्तान को परेशान नहीं किया जितना परेशान अब जो ये नई तब्दीली हुई है वो हो रही है, यानी या वो पाकिस्तान को तंग कर रही है। नाना कराम, की जो नई तब्दीली हो रही है, इस शख्स का नाम है एस पॉल कपूर। और मुझे ये लगता है कि अब तक का पाकिस्तान के लिए ये सबसे खतरनाक कदम है। मैं उसकी वजह बताता क्यों। नाज़रीन कराम, डोनाल्ड लू, आप सब इनके नाम से वाकिफ़ हैं। आपको पता है कि ये पाकिस्तान में इनके ऊपर क्या इल्ज़ामात लगते रहे, और आपको पता है कि किस तरह से इनके ऊपर ये इल्ज़ाम था कि इन्होंने पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स के अंदर अपना किरदार अदा किया। सच था, झूठ था, कितना प्रूव हुआ, कितना नहीं हुआ, इसको छोड़ दीजिए, लेकिन इल्ज़ामात लगते रहे। अब नाज़रीन कराम, इनकी जगह जो शख्स आ रहे हैं, पहले आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो एम्बेसडर तब्दील हुए। एम्बेसडर तब्दील होने के बाद अब जो साउथ एशिया के इस रीजन की जिस बंदे को जिम्मेदारी सौंपी जा रही है, असिस्टेंट सेक्रेटरी जो नए आ रहे हैं नाज़रीन कराम, उस शख्स का नाम है एस पॉल कपूर। अभी जो एस पॉल कपूर साहब हैं, उनके अंदर दो तीन इंतहाई अहम चीज़ें हैं, वो सुन लीजिए। आपको अंदाज़ा होगा कि ये पाकिस्तान के लिए, इस्टेब्लिशमेंट के लिए बिलखसूस, और अमूमन पाकिस्तान के लिए ये बहुत ही बड़ा और ख़तरनाक कदम है। किस तरह? एस पॉल कपूर की सबसे पहली बात तो ये है कि ये इंडियन नयाद है, ठीक है? तो नेचुरली जो इनकी एक अप्रोच है वो ऑब्वियसली इंक्लाइन टूवर्ड्स भारत है, और वो नेचुरल भी है, समझ भी आता है। लेकिन चलें, वो इतनी, हम ये भी कह सकते हैं कि नहीं यार, इतनी बड़ी पोजीशन पे बैठा हुआ बंदा बायस नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, फलां नहीं हो सकता, ढिमका नहीं हो सकता, इस चीज़ को छोड़ दीजिए। अब ये जो एस पॉल कपूर साहब हैं नाज़रीन कराम, असल में इनका शोबा जो है वो एक यूनिवर्सिटी में ये प्रोफेसर रहे हैं, और फिर इन्होंने कुछ किताबें भी लिखी हैं, यानी कि कुछ किताबों के ये मुसन्नफ भी हैं। जब इनकी आप किताबें पढ़ते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है कि इनकी पाकिस्तान के बारे में क्या सोच है। यानी ये यहाँ पर एस पॉल कपूर साहब मुख्तलिफ किताबों के अंदर, मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर पाकिस्तान की पॉलिसीज़ के मुखालिफ रहे हैं। चाहे वो यहाँ पर वो उसे क्या कहते हैं, मिलिटेंसी, या फिर वो मजहबी मिलिटेंसी हो, या यहाँ के गिरोह हो। यानी एस पॉल कपूर साहब ये समझते रहे हैं माजी के अंदर कि पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इन नॉन स्टेट एक्टर्स को इस्तेमाल करती है क्रॉस द बॉर्डर दहशत गर्दी के लिए, और जो कि किसी सूरत भी खत्ते के तवाजुन के लिए ठीक नहीं है, खत्ते की सलामती के लिए ठीक नहीं है। तो वो माजी में ये लिखते रहे हैं, ठीक है। और इससे भी बढ़कर नाज़रीन कराम, ये जो एस पॉल कपूर साहब है जिनका मैं ये जिक्र कर रहा हूँ, एस पॉल कपूर साहब का ख्याल ये है, जो कि मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा परेशान कुन बात होनी चाहिए पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के लिए, वो ये है, एस पॉल कपूर साहब समझते हैं कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है, पाकिस्तान की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, वो अंडरमाइन करती है सिविलियन गवर्नमेंट को। और सिविलियन गवर्नमेंट को जब आप अंडरमाइन करते हैं तो उसके नतीजे में पैदा होने वाला खला, या उसके नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल क्रॉस द बॉर्डर इंटरनेशनली अपने नेबर्स के लिए एक खतरे का बायस बन जाती है।
یہ میں ایس پال کپور صاحب کے خیالات کی بات کروں. ایسا شخص ناظرین کرام یعنی ایس پال کپور صاحب جن کے پاکستان کے بارے میں خیالات یہ ہیں، وہ اب اسسٹنٹ سیکرٹری آ رہے ہیں ڈونلڈ لو کی جگہ. پھر خود سوچئے کہ آبویسلی ایک تو چلے ان کا بھارت کی طرف اپروچ ہوتی ہے، وہ کوئی مسئلہ والی بات نہیں ہے، لیکن یہ جو پاکستان کے بارے میں سوچا ناظرین کرام، یہ کسی صورت بھی پاکستان کے لیے کوئی نیک شگون نہیں ہے، پاکستان کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو کچھ ابھی پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، جو امریکہ میں سے اقدامات ہو رہے ہیں اور جو چیزیں ہو رہے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ اس کو ریس دے دی جائے گی اور یہ جو گیئر ہے وہ شاید چوتھے سے پانچویں گیئر میں شفٹ ہو جائے اور معاملات تیزی سے اس طرف بڑھیں. اور میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ایس پال کپور صاحب کی ایک جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ سویلین گورنمنٹس کو امپاور کرنا چاہیے، ان کو جو ہے وہ اسٹرینتھن کرنا چاہیے. ملٹری جو رولرز ہیں یا جو خاص طور پر وہ جنہیں وہ ڈکٹیٹرز کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی بڑے بڑے ڈکٹیٹرز جو ہیں وہ ان کا کوئی حق نہیں پہنچتا، وہ سویلین گورنمنٹ کو تو جو ہے نا وہ ان کا تختہ الٹیں یا پھر ان کے اوپر اتنے حاوی ہو جائیں کہ پھر جو سویلین گورنمنٹ کے پاس جو ہے وہ پاور نہ رہے. تو ان کے آلریڈی یہ خیالات ہیں. اور جو پاکستان، انڈیا، چائنا، ان سب کے معاملات کے اندر جو بندہ ڈائریکٹلی ذمہ دار ہوگا وہ ایس پال کپور ہے. ویسے تلسی گیبٹ کے پاس کرنے کے لیے بھی بہت کچھ ہوگا، جے ڈی وینس کے پاس کرنے کے لیے بہت کچھ ہے، مارکو روبیو کے پاس کرنے کے لیے بہت کچھ ہوگا، لیکن یہ جن شخص صاحب کی میں آپ کو بتا رہا ہوں مسٹر کپور، ان کی ہمیشہ توجہ جو ہے وہ ادھر ہی رہا کرے گی، وہ ادھر ہی اپنی توجہ رکھیں گے. ٹھیک ہے، تو یہاں سے جو باتیں وہاں پر جائیں گی، یہ پاکستان کے لیے بالکل بھی اچھی نہیں ہے. پاکستان اس کے مقابلے میں کیا کر رہا ہے؟ پاکستان ناظرین کرام چاہیے تو یہ ہے کہ جوابی ایک سخت جواب آئے اور وہ جو پرو ٹرمپ پالیسیز ہیں وہ ان کو رد کرے اور بالکل ایک ٹھوک کے جواب دے. لیکن ناظرین کرام پچھلے کچھ عرصے سے ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان کے اندر پرو ٹرمپ پالیسیز جو ہے وہ موجودہ گورنمنٹ جو ہے نا وہ لے کے آ رہی ہے، چاہے وہ افغانستان والا معاملہ ہو یا ایران والا معاملہ ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹو اٹریکٹ دی ٹرمپس اٹینشن، ہم نے یہاں پر جو پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال ہے اس میں کچھ فوائد حاصل کرنے کے لیے جو مجھے لگتا ہے کہ جو اسٹیٹ کا انٹرسٹ ہے اس کو کمپرومائز کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، ٹرمپ کو اگر ناراض کریں گے تو آبویسلی وہ پھر پاکستان میں موجود عمران خان کی جو قید ہے اس کے اوپر بھی بول سکتے ہیں، یہاں پر یہ بھی جو ہے نا ان کے ذہن میں آ سکتا ہے. تو لہٰذا ہم نے ان ساری چیزوں کو لے کر جو کمپرومائز کر دی ہے وہ نیشنل سیکیورٹی اور یہ ان ساری چیزوں کے اوپر بہت بڑا یعنی اس کے اوپر کوئی یعنی یہ اس کی ہم نے جو مسٹر ایس پال کپور صاحب ہیں ان کے آنے کی کوئی تیاری نہیں کی ہوئی، یہ آؤٹ آف سلیبس آ رہے ہیں میں آپ کو بتا دوں. اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی، پاکستان کی مقتدرہ کی یا پاکستان کی حکومت کی یا پاکستان کے فیصلہ سازوں کی کوئی تیاری نہیں ہے اس کے اوپر. اور بلکہ مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ چیزیں یہ مزید خراب اپنے لیے کرواتے چلے جا رہے ہیں جو کہ الٹیمیٹلی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ان کے لیے اتنا بڑا ایک گیپ کریٹ ہوا ہے ہمارے ہمسایہ ملک کے اندر. اس کی ساری یعنی کہ ہم بہت ساری چیزیں اچیو کر سکتے ہیں، لیکن ناظرین کرام ہم ذاتی اناؤں میں اور ذاتی لڑائیوں میں لگے ہوئے ہیں، چاہے وہ ادارے ہوں یا سیاسی جماعتیں. ذاتی لڑائیوں میں سارا کام خراب ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے مجھے نہیں لگتا کہ ایسے کسی بھی اپرچونٹی سے پاکستان فائدہ اٹھائے. ہاں یہ میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کی موجودہ گورنمنٹ کے لیے آگے مشکلات ہی مشکلات ہیں، کیونکہ مسٹر کپور از گنا گیو دیم اے ٹف ٹائم. لیٹس سی یہاں پر کیا ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.